भी होंगे और साथ में अल्लाह के यकीन हो जोर से कहते सुभान अल्लाह। यानी यहाँ तक के अंबिया को जो नबूवतें मिली और रसूलों को जो रिसालत मिली वो भी मेरे आका के सदक़े में मिली। कायनात ही जब मुस्तफा नबी करीम के तवस्सुल से और आपके सदक़े में बनी है तो फिर मकाम कौन सा ऐसा है जो हम रसूलुल्लाह के लिए तलब कर रहे हैं। तो रसूल करीम से जब सहाबा ने पूछा कि सरकार ये मकाम वसीला है क्या जो हर नमाज के बाद नमाजी अपने रब से आपके हक में अपने रब से मांगता है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मकामुल वसीला जन्नत में एक महल है, ऐसा मकाम है जो कुर्बे खुदाबंदी के अंदर है। इस मकाम पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के नबी होंगे या तो उनकी अहले बैत के साथ होगी, इसके अलावा इस मकाम पर कोई और नहीं पहुंच सकता। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आज यहाँ फुलवारी शरीफ के अंदर ये 36वां सालाना उर्स है हुजूर ताजुल औलिया रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु का। यहाँ पर सुबह से लंगर चल रहा है, अभी महफिल मिलाद थी, रात को इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ कव्वाली की महफिल होगी। और ये उर्स करने की वजह ये होती है कि हम अल्लाह वालों की याद करें, उनकी ज़िंदगी में जो अमन का और प्रेम का पैगाम पहुँचाया जा रहा था उसी को हम अपने इलाके में अपने स्तर पे आम करें। इतने दूर से आप आए हैं यहाँ, खास क्या मकसद है, क्या आए हैं? मैं यहाँ पर बतौर ख़तीब यहाँ पे बुलाया गया हूँ और मेरे आने का मकसद यही था कि हुजूर ताजुल औलिया सैयद मोहम्मद बाबा ताजुद्दीन शहंशाह हक़ तक़लीम की जो तालीमात हैं उनकी जो हमें जो उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए वो लोगों को बताना कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में शिफा खाना खोला, यानी जहाँ लोगों को हर रोग से हर बीमारी से निजात मिलती थी। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में अदालत खोली जहाँ मुजरिमों को नेक बनाया जाता था। तो हमें भी वही पैगाम देना है और दुनिया को यही बताना है कि हम जहाँ भी रहें मानवता के काम आए, इंसानियत के काम आए और ह्यूमैनिटी कॉज में हमेशा काम करते रहें। इतने जलसे होते हैं, इतने उर्स होते हैं, लेकिन हिंदुस्तानी मुसलमानों का बद से बदतर होते जा रहा है। उसके पीछे क्या वजह रहा? उसकी वजह यह है कि जलसे जुलूस में हमें चाहिए कि हम दीगर तमाम बातों को छोड़कर चाहें कि जिनका उर्स मनाया जा रहा है उनकी जो तालीमा है, उन्होंने जो हमें सिखाया है उसको आम करें। हम क्या करते हैं कि उसको छोड़कर करंट जो मामला चल रहे हैं, इशू चल रहे हैं, उस पर बात करने लगते हैं, आपसी बातों में रह जाते हैं। अगर हम वो जो पुराने जिनके औलिया अल्लाह हैं, जो हमारे अकाबिर, उनके रास्ते पे चलते हुए उनकी तालीमात पे अमल करेंगे तो ये जो हमारे जलसे जुलूस हैं इससे निष्कर्ष निकल के आएगा, इसका रिजल्ट आने लगेगा। कहीं ना कहीं तालीम की कमी है। हाँ, तालीम की कमी है, पहली जो है वो जागरूकता की कमी है। अवेयरनेस अगर आ जाएगी तो खुद ब खुद तालीम बढ़ेगी और तालीम बढ़ेगी तो हमारा जो स्तर है वो धीरे धीरे ऊपर उठता जाएगा। आज़ादी के 70 साल हो गए, सारे कम्युनिटी में तालीम आ गई, लेकिन मुसलमानों में ऐसा क्या कमी रह गया कि पीछे है? नहीं, ऐसा नहीं है कि तालीम नहीं आई, तालीम आई है मगर उतनी नहीं आई है जितना होना चाहिए। उसकी वजह यह है कि आज़ादी के बाद से ही ज़्यादातर हम रोज़ी रोटी के ही भाग दौड़ में लगे हैं। जब आदमी पेट से सुखी होता है और उस पर टेंशन नहीं होती, फिर वो दीगर बातों पे, दूसरी बातों पे तवज्जो देता है। तो हमारी पहली सोच यही होती है कि हम लोगों को मिल करके इत्तेहाद की दावत दें, इत्तेफाक की दावत दें, लोगों के साथ मोहब्बत से पेश आएँ और ये जो कमी रह गई है अवेयरनेस की उसको पूरा करें और धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता हमारे कौम की तालीमी जो ग्राफ है उसको ऊपर लेके जाएं। आपके खुतबे में आने वाले वक्त में क्या करना चाहिए मुसलमानों को, इसके मुतालिक कुछ बयान होगी? मैं खुतबा दूं उससे बेहतर यह है कि अभी ताजुल औलिया के जो दादा हैं सही हज़रत मौलाए कायनात हज़रत अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगम्बर साहब के दामाद, उनका एक कौल पेश कर देता हूँ। उनसे किसने कहा कि आपका जो ये हुकूमत है, इसकी जो सरहदें हैं उसके अंदर ये बताइए कि आपने अभी नए इलाके नहीं फतेह किए और नई बाउंड्रीज आपने नहीं बढ़ाई, तो ऐसा क्यों है? तो आपने कहा मैंने नए इलाके और बाउंड्रीज बढ़ाने के बजाय मैंने अपने इलाकों में से एक तो भूख को ख़त्म कर दिया है, दूसरा जहालत को ख़त्म कर दिया है। भूखा होता है आदमी तो जुर्म पैदा होता है, जाहिल होता है आदमी तो उसका कौम का जो है ग्राफ गिरने लगता है। तो ये दो चीज़ें हैं,
ایک تو بھوک ہنگر ختم کیا جائے, ہم ہنگر انڈیکس سے اپنی قوم کو باہر لائیں, دوسرا یہ ہے کہ اس کے تعلیمی معیار کو, گراف کو اوپر بڑھائیں گے. یہ دو چیزیں انشاءاللہ العزیز ہمارے فیوچر کو, مستقبل کو روشن اور بہتر کر دیں. کیا نام ہے؟ میرا نام محمد شفیق قادری, میں ممبئی شہر مہاراشٹرا, شہر ممبئی سے آیا ہوا. 36 سال سے عرس ہو رہا ہے. یہ عرس عبد الباشر تاجی صاحب جو ہمارے پیر بھائی بھی ہوئے ہیں, اور میں ان کو پیر کی نگاہ سے دیکھتے تھے, اور ہم لوگوں کے پیر عبد النور علی شاہ عرف کشمیری بابا ہیں, اور انہوں نے ہم لوگوں کو سب کو ناگپور لے گئے, دکھائیں اور اپنا علم بتائیں. تو انہوں نے بابا حضور کا ہے عرس 36 سال سے منا رہے ہیں, میں اس میں ساتھ دے رہا ہوں اور ہمیشہ ساتھ دیتے رہوں گا. ان کا رمضان میں پردہ ہو گیا ہے, جو املی تل مزار ان کا بنا ہوا ہے. ہم لوگ رمضان کے 9 تاریخ کو ان کے عرس منائیں گے, اور میں یہی آج عرس میں میں نے بابا حضور سے دعا مانگا ہوں, اور یہ اس میں دعا مانگ رہا ہوں کہ اللہ اے بابا حضور ہمارے پورے قوم کو انسانیت کا پاٹ پڑھا دیجئے, انسانیت کا روپ دکھا دیجئے, اور پورا ہندوستان امن چین اور شانتی رہے, میرا بہار بھی امن چین اور شانتی رہے. یہی دعا کیا ہے عرس میں. اور بہار میں جو چناؤ ہونے والا ہے, میں یہی دعا کر رہا ہوں کہ سیکولر پارٹی کا سرکار بنے, تاکہ ہندو مسلمان سکھ عیسائی سب خوشی سے اپنے دیش میں رہے اور اپنے بال بچہ کے ساتھ امن چین سے رہے. اور میں یہی دعا کروں گا کہ پورے ہندوستان میں جو بگڑے ہوئے ہیں, جن کو فرقہ پرست ہے, ان کو بھی اچھی بدھی ہو جائے, تاکہ ہندوستان میں امن چین سے سب رہے, میرا ہندوستان ترقی کرے, بہار ترقی کرے, اور بہار کے لوگ ترقی کریں, اور پھلواری کے سبھی لوگوں کو اللہ پاک سے میں دعا کروں گا کہ اہل بیت کو پر چلنے کی ان کی توفیق کرے. آپ اللہ کو بھی مانیں, اللہ کے رسول کو بھی مانیں, قرآن کو بھی مانیں, مگر اہل بیت سے بھی محبت کریں. دین اور دنیا دونوں آپ کا کامیاب رہے گا. میرا نام محمد کوثر خان. دیکھیے ایکچولی کیا ہے کہ شہنشاہ ہفت اقلیم حضرت سید محمد بابا تاج الدین تاج الاولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی پٹنہ میں 36واں سالانہ عرس ہے. لیکن آپ کی ساری دنیا میں سال میں کہیں نہ کہیں عرس ہوتے رہتے ہیں. ابھی 3 مارچ سے 9 مارچ تک واقعی شریف میں عرس ہے. پھر آپ کو 30 مارچ کو آپ کو پاگل خانہ شریف میں ہے, 30 اپریل کو کابل قندھار میں ہے. پوری دنیا میں کہیں نہ کہیں ہوتی ہے. انسانیت کا پیغام اگر دیکھنا ہے تو وہ ناگپور میں جائیے. کیا ہندو, کیا مسلمان, کیا سکھ, کیا عیسائی, کیا پارسی, سب تن من دھن سے میرے مائی باپ میرے آپ پر قربان. آپ ناگپور اسٹیشن پہ اتریں گے, یہاں اتریں گے, کہیں اتریں گے, وہ مہک نہیں ملے گی. یا آپ ناگپور اتریں گے, میرا دعویٰ ہے کہ وہ خوشبو 8 کلومیٹر دور سے ہی نظر آنے لگی ہے کہ ہم تاج باغ پہنچ گئے ہیں. میں یہاں کے لوگوں سے کہتا ہوں, ایک بار ہمارے کہنے سے آپ ناگپور جائیے بابا تاج الدین کے دربار میں, دوبارہ آپ خود کھچا چلے جائیں گے. مجھے کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, وہ ایسا دربار ہے. اور جو وہاں جاتا ہے وہ انہیں کیا ہو جاتا ہے. ارے آپ مسجد چھوڑیے, بازار شریف چھوڑیے, مندروں میں سلام ہوتی ہے, مندروں میں وہ قرآن خوانی ہوتی ہے. آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں, میں غلط بول رہا ہوں تو بتائیں گے آپ کو. وہاں پنڈت لوگ پڑھتے ہیں یا نبی سلام علیکہ, اور کہتے ہیں آقا مجھ کو بلا لو ایک بار مدینہ. یہاں تو مولوی کو پڑھنے کے لیے منع کرتا ہے. تو کیا لوگ جانیں گے. تعلیم سے ہم لوگ کوسوں دور ہو چکے ہیں. تعلیم کی کمی ہے, پنجتن پاک سے لوگ دور کر رہے ہیں, جبکہ پنجتن پاک کے بغیر دنیا میں ہم لوگ کچھ بھی نہیں ہے. ایک بار پنجتن پاک کو تہ دل سے مان کے دیکھیے, ہر بیڑا پار ہے, یہاں بھی اور وہاں بھی. میرا نام عبد الباسط تاجی ہوا. یہ عرس پاک کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم بزرگوں کے نقش قدم پر چلیں, اور یہی دعا کرتے ہیں اللہ ان بزرگوں کے صدقے طفیل میں ہمارے دیش میں امن شانتی سکون پھلمائے, اور آل رسول اہل بیت ہم سب کو محبت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. نام بتا دیں. حشمت علی کہتے ہیں.